सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाजरीन, आज जर्मनी के लिए एक बड़ा अहम दिन है। अरफान अहमद खान साहब हमारे साथ होंगे। और जर्मनी आप सबके इल्म में है, पहले ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी के नाम से कहलाता था, और फिर आज के दिन दोबारा जर्मनी इकट्ठा हो गया। इसके लिए कितनी मेहनत करनी पड़ी। खान साहब, आज के हवाले से आप कुछ बताएंगे हमारे देखने वालों को? मुबारक साहब, इतना अर्सा गुजर गया कि 89 नवंबर 89 और अब 2025 जी, तो दुनिया बदल के रह गई। इसमें ज्यादातर तो दुनिया जानती है कि जो कुछ इत्तेहाद के मौके पर हुआ, किस तरह इत्तेहाद हुआ। 1949 में जो 45 में आलमी जंग के बाद जर्मनी जो है 5 ममालिक के तसल्लुत के नीचे आ गया था। और फिर जो 49 में जाके बाकायदा 2 मुल्क बन गए, एक ईस्ट जर्मनी बन गया और एक वेस्ट जर्मनी बन गया। एक डेमोक्रेटिक मुल्क था, दूसरा आपको पता है ईस्ट जर्मनी जो है वो सोशलिस्ट रशियन जेर तसल्लुत में था जी। और वहां पे रिजेक्ट पार्टी निजाम जो है वो कायम हुआ। और फिर जाकर 80s के अंदर हालात बदले हैं और फिर ऐसी इस्लाहात होनी शुरू हुई। कुछ पब्लिक ने आवाज उठाई और कुछ इस्लाहात की तरफ दुनिया चली गई, जिसके नतीजे में गोरबाचोव साहब ने बाद ऐसी इस्लाहात की जिससे फिर ये है कि जर्मनी में असल वजह तो यह थी कि भाई गुर्बत इस कदर थी, कम्युनिस्ट ब्लॉक जो बन गया था, दुनिया 2 हिस्सों में बढ़ गई थी, मगरबी दुनिया और एक ईस्टर्न ब्लॉक था, जिसके अंदर सारी यूगोस्लाविया और जितने भी आपके रोमानिया और सारे मुल्क हैं ईस्ट ममालिक के ये थे। और इन सब की इक़्तिसादी हालत जो थी बिल्कुल जमीन से लग गई थी। और जिसे कहते हैं ना तो इक़्तिसादी तरक्की हुई ममालिक के अंदर और ना ही जो इंफ्रास्ट्रक्चर है असल में तो वो तबाह होकर रह गया था इन ममालिक का। जिस पे मिशेल गोरबाचोव जब बना है सदर, उसने फिर नई पॉलिसीज लेके आया और नई इस्लाहात लेके आया, जिससे फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो जाहिर है कि उसको अपने मुल्क खड़ा करने के लिए पैसे की जरूरत थी और पैसा जो है जनरेट नहीं हो रहा था रूस के अंदर से। आज तो रूस में तेल भी है, गैस भी है। तो बहरहाल उस वक्त फिर गोरबाचोव ने मगरबी दुनिया को ये लालच दिया कि भाई हम तुम्हें आजाद कर सकते हैं या तुमसे मुआवजे ऐसे कर सकते हैं, लेकिन उसकी कीमत तुम्हें अदा करनी पड़ेगी। और वो चनाची जर्मनी ने फिर उसकी कीमत अदा की और जर्मनी जो है फिर वो दोनों एक हो गया। अब आहिस्ता आहिस्ता हम ये देख रहे हैं कि भाई इन ममालिक के दरमियान जो उस वक्त सूरत हाल थी वो अब खत्म होती जा रही है। इक़्तिसादी तौर पर एक बराबर का मुल्क जैसे कहते हैं, जैसा ही वेस्ट जर्मनी है वैसा ही आपको वहां जाए तो आपको फीलिंग मिलती है, शहरों में भी, देहातों में भी, इंफ्रास्ट्रक्चर में भी। और बकायदा एक नया मुल्क जो है वो खड़ा कर दिया गया है। और इसीलिए मुल्क के अंदर हम देख रहे हैं कि रोज बरोज जो है मजीद तरक्की हो रही है। लेकिन जो चीज हम फील करते हैं, जिन्होंने वो जमाना देखा हुआ है, 89 का जमाना मैं अपनी आंखों से देखा है, बर्लिन गिरी गई है, कि उसके बाद अब आज के हालात में जर्मनी की सियासी तौर पर सियासी क़यादत जो है वो कमजोर है। उस वक्त बड़े बड़े लीडर पैदा हुए थे, सीडीयू के अंदर भी और सोशलिस्ट एसपीडी के अंदर भी और एफडीपी के अंदर भी वाल्टर शील जैसा आदमी पैदा हुआ था, फिर जो वजीर खारजा रहा लंबा अर्सा जर्मनी के अंदर। तो लेकिन अब हम देखते हैं कि इस चीज की कमी है, या तो काबिल लोग जो है वो सियासत में नहीं आ रहे, सियासत की तरफ ध्यान नहीं दे रहे, या सियासी पार्टियों के अंदर ऐसी क़यादत पैदा नहीं हो रही जिस पे वो लोग एतमाद कर सकें। जिसका नुकसान ये है कि छोटी छोटी पार्टियां जो है वजूद में आ रही हैं। पहले 3 ही बड़ी पार्टियां थी जो हम जब जमाने में हमने देखा, श्मिट के जमाने तक तो एफडीपी, एसपीडी और सीडीयू, ये 3 पार्टियों के साथ चल रही थी। लेकिन ये कि अब बहुत सारी इलाकाई पार्टियां वजूद में आ गई हैं जिन्होंने स्ट्रांग होके नेशनल असेंबली तक पहुंच गई हैं, 5% वोट ले जाती है उनका टोटल वोट से। इस लिहाज से सियासी तौर पर एक तो सियासी पार्टियों की तादाद बढ़ गई है, जिसकी वजह से आपको मखलूत हुकूमत बनानी आपकी मजबूरी बन गई है।
پہلے تو دو پارٹیاں مل کے حکومت بناتی نہیں، لمبا عرصہ ہم جرمنی میں دیکھا، لیکن اب تین پارٹیاں جو چار پارٹیاں مل کے جو ہے وہ حکومت بناتی ہیں. اور یہ صورتحال اگر آپ نیچے کی طرف جائیں، صوبائی اسمبلی میں جائیں یا اس سے اور نیچے جائیں بلدیاتی انتخابات کے اندر، تو وہاں اور زیادہ پارٹیوں کا وجود جو ہے وہ آ گیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے سیاست کچھ کمزور ہوئی ہے اور لوگوں کو آپس میں مل کر پارٹیاں جو ہے، پھر جب آپ کو اتحاد کی حکومت بنانی پڑے جہاں بھی، وہاں پھر دوسرے کی بات ماننی پڑتی ہے، اور نہ وہ مضبوط ایسی طاقتور حکومتیں ہوتی ہیں کہ اپنے کام جو ہے نکلوا سکیں. البتہ جرمنی میں ایک یہ نیا سٹیپ جو ہے اٹھایا گیا ہے، یہ کافی، اس سے ہم دیکھتے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات کی شہروں تک کی سیاست میں اس کو بڑا اچھا اثر پڑا ہے کہ آپ نے میئر کے الیکشن کے لیے جو ہے وہ 50% لازمی قرار دے دیا ہے کہ میئر کا انتخاب ڈائریکٹ ہوگا، لارڈ میئر کا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ 50% سے زیادہ انتخابہ وہ اپنے ووٹ لے. اس کے لیے چاہے ان کو 2 دفعہ ووٹنگ کرنی پڑے چاہے 3 دفعہ ووٹنگ کروانی پڑے. اس سے یہ ہے کہ بھائی پہلے اگر پہلی سٹیج کے اوپر 3-4 کینڈیڈیٹ تھے تو پھر دوسری دفعہ گر کے وہ 2 رہ جاتے ہیں یا 3 رہ جاتے ہیں. عام طور پہ تو ہم یہی دیکھتے ہیں کہ 2 رہ جاتے ہیں، پھر 2 کے درمیان میں جو 50% سے زیادہ لے جائے. اس سے یہ ہے کہ بلدیاتی نظام زیادہ اسٹرانگ ہوا ہے. ہم اگر اس کا مقابلہ اپنے ملک کے ساتھ کریں تو ہمارا بلدیاتی نظام کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا گیا ہے سیاستدانوں نے، سیاسی پارٹیوں نے. اور جو مقامی لوگ ہیں وہ سیاست میں کوئی حصہ نہیں لے سکتے. لازمی ہے کہ آپ ایک بڑے ذمہ دار ہوں یا ایک بڑے صنعت کار ہوں یا ایک پیسے والے آپ ہوں تو تبھی آپ ملک کی سیاست میں حصہ لے سکتے ہیں. یہاں کے سسٹم کے اندر آپ جو بلدیاتی نظام ہے جس نے شہر کی تمام انتظامیہ کو سنبھالنا ہے، شہر کو ترقی دینی ہے، شہر سے متعلق فیصلے کرنے، وہاں آپ کو کسی عام آدمی جو اسکولوں کے ٹیچر ہیں یا عام آربائٹر جسے ہم کہتے ہیں جرمنی میں، وہ بھی ان اسمبلیوں کے ممبر بن جاتے ہیں اور وہ ملک کی سیاست کے اندر حصہ لیتے ہیں. تو اس لحاظ سے بلدیاتی نظام میں ہم دیکھتے ہیں کہ جرمنی کے اندر زیادہ مضبوطی آ گئی ہے اس اتحاد کے بعد، ویسٹ اور ایسٹ کے ایک ہونے کے بعد. لیکن مرکزی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ سیاست کے اندر کمزوری ہے. جی خان صاحب، آزاد کر دیا ان ممالک کو روس نے، مگر آج روس اس پر پچھتا رہا ہے، اور آپ نے پچھلے دنوں بیانات بھی سنے تھے پوٹین کے کہ یہ بہت بڑی غلطی تھی اس وقت، اور روس دوبارہ آنکھیں دکھا رہا ہے کہ یہ ممالک کسی طرح میرے قابو میں آ جائے، جس طرح یوکرائن کو قابو کرنے کی کوشش کی جا رہی. آنے والے دنوں میں پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ کوئی نقشہ چینج ہو جائے گا. دیکھیں، رشیا کے پاس جو ایٹمی طاقت تھی یا نیوکلیئر پاور اس وقت بھی تھی وہ تو ختم نہیں ہو گئی، اور جب اس کے پاس دوبارہ پیسہ آیا اس نے اپنا آپ کو انفراسٹرکچر درست کر لیا، ملک کو بنا لیا. پھر یہ ہے کہ گیس اور جو ہے آپ کا تیل نکل آیا، اور مغربی دنیا نے اس کے اوپر اعتماد کرتے ہوئے، پورا یورپ اس سے تیل لے رہا ہے یا اس سے گیس لے رہا ہے. روس سے کون سا ملک ہے جس مغربی دنیا کا جہاں اس کی گیس نہیں جا رہی تھی؟ اس سے روس کو بہت بڑا مطلب اسٹرانگ ہوا، بہت زیادہ پیسہ اس کے پاس آیا. تو ظاہر ہے کہ جو اس کی ایٹمی طاقت موجود تھی اسی کے بل کے اوپر وہ اکڑ رہا تھا، اور اب دوبارہ جب اس نے طاقت پکڑ لی ہے، اپنے ملک کو ٹھیک کر لیا ہے، تو پھر وہ یہ آنکھیں دکھا رہا ہے. تو ایسی شخصیات آتی رہتی ہیں سیاست کے اندر. یہاں پر کوئی ایسی بڑی شخصیت پیدا نہیں ہوئی، لیکن رشیا کے اندر آپ دیکھ لیں کہ بھئی وہ پوٹین ایک ایسا اسٹرانگ آدمی آ گیا ہے جو نہ تو وہ مغربی کسی سے دبتا ہے اور نہ ہی وہ اپنی رائے جو ہے وہ اس کو کھل کر دنیا کے اندر اظہار کرتا ہے. جو اپنی پلاننگ لے کے وہ چل رہا ہے اسی ون پارٹی سسٹم کے تحت، اس میں وہ کامیاب ہے. خان صاحب، یہ جو آپ نے ابھی بات کہی کہ یہاں پہ کوئی ایسا لیڈر پیدا نہیں ہوا یورپ میں، لیکن انہی کے پیسے سے انہی اس کے ساتھ بزنس کر کے یہیں پہ پڑھ لکھ کے ایک بندے کو اتنی طاقت آ گئی، ان کو اس چیز کا اندازہ نہیں تھا. بس یہی ہے کہ ایک ایسے سیاسی دماغ نہیں تھے جرمنی میں اس وقت جو اس کے دورست نتائج کے اوپر غور کر سکتے کہ آج جس کو ہم پیسہ دے کے اسٹرانگ کر رہے ہیں یہ کل کو یہی ہمارے مقابلے کے لیے کھڑا ہو سکتا ہے. اس طرف جرمنی کی سیاسی قیادت کا رجحان یا مغربی دنیا کی کا رجحان اس وقت نہیں گیا. مغربی یونین نے اس کے ساتھ دوستی کی اور اس کو دوست سمجھا، لیکن وہ دوست بنا نہیں کسی کا.
वक्त ने ये साबित किया कि वो किसी का दोस्त नहीं। वो जिस तरह अमेरिका अपने मफाद को देखता है, इसी तरह रशिया भी अपने मफाद के लिए काम कर रहा है और अपने मफाद के लिए जिंदा है, और दोबारा वो मगरबी दुनिया को अपने जेर तसल्लुत लाना चाहता है। उन पर हुकूमत ना भी करे, लेकिन ये है कि वो तस्लीम करवाना चाहता है मगरबी दुनिया से कि हाँ, रूस एक वैसी ही पावर है जो दोनों जैसा कि 1945 में थी। खान साहब, आखिर में एक ये चीज़ बताइए कि जो हालात है मौजूदा, इससे आप के ख्याल में यूरोप में ये खौफ मौजूद है कि रूस दोबारा इनके ऊपर कोई ऐसा हमला कर देगा जिससे कोई बड़ा नुकसान हो जाए, जिस तरह पहले हुआ था दूसरी जंग में? पर इस तरह तो कोई दो राय नहीं है। जो ट्रम्प साहब ने करवट बदली थी और कहा था नेटो अपना खर्चा, अपना नेटो के तमाम ममालिक जो है वो खर्चा उठाए, सिर्फ रशिया उठा रहा है, अमेरिका जो है वो नेटो का खर्चा उठाता है, इस किस्म की जो बातें गुफ्तगू शुरू हुई थी, तो उसके बाद ही इन्होंने 900 मिलियन कितने मिलियन का जो फंड नया बनाया है, जिसके अंदर मगरबी यूरोप जो है कॉमन मार्केट, यूरोपियन यूनियन जो है वो अपने दिफा के लिए खुद तैयार हो गई है, और इन्होंने कहा कि हम अपना दिफा खुद करेंगे और किसी पर इंसार नहीं करेंगे। तो जाहिर बात है कि वो उसको दिफा किससे करना है उन्होंने। तो अमेरिका तो आके इनको नहीं मार रहा, इनसे तो ज्यादा ईस्टर्न ब्लॉक से ही इनके सरहदें मिलती हैं, और वो जाहिर है सॉरी, रूस का खौफ जो है वो इनके सरों पर सवार है, और उसी से उन्होंने अपने आप को बचाना है। जो कुछ जिस तरह वो स्टेप बाय स्टेप बढ़ रहा है, यूक्रेन तरह आया है, और अब वो पोलैंड के अंदर भी आपने देख लिया कि उसके जो ड्रोन है वो नॉर्वे तक और स्कैंडिनेवियन ममालिक तक जो है वो उसके अंडर ऑब्जर्वेशन में आ रहे हैं। तो इसका मतलब है उसी को प्लानिंग है जिसको उसने बढ़ना है, और उससे बचाने के लिए हर मुल्क ने अपने खुद ही अपनी फौज जो है वो तरतीब देनी है, जिसके लिए बाहर कोशिशें कर रहे हैं, शुरू हो गई है। जर्मनी भी इस वक्त सबसे आगे है अपनी फौज को दोबारा बनाने के लिए। बहुत शुक्रिया खान साहब। नहीं, मुझे याद है 1986 में मैं ईस्ट यूरोप में आया था, और ईस्ट जर्मनी में, और वहाँ से फिर मैं यहाँ वेस्ट जर्मनी में पहुँचा। 24 घंटे का वीज़ा था उस वक़्त, और वहाँ के हालात देख के जो वहाँ जो लोग भी आए उनको पता चल रहा था कि गुर्बत अफलास ने इनका बहुत बुरा हाल किया हुआ। लेकिन आज देख लें, जो आपका ईस्ट जर्मनी है वो ज़्यादा बेहतर बना दिया गया दूसरों की निस्बत। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।